दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। आलमी यौम मज़दूर आज इस आज़म की तजदीद के साथ मनाया जा रहा है कि मज़दूरों के हकूक़ और उनकी इज़्ज़त व वक़ार का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। सदर और वज़ीर आज़म ने मज़दूरों के आलमी दिन के मौके पर मुल्क की समाजी और इक़्तिसादी तरक्की के लिए मेहनत कशों और मज़दूरों की अनथक कोशिशों पर उन्हें ख़िराज तहसीन पेश किया है। नायब वज़ीर आज़म गैम्बिया में मौजूद हैं, जहां वो हफ्ते से शुरू होने वाले इस्लामी ताउन तंजीम के 15वें सरबराह इजलास में पाकिस्तानी वफ़द की क़यादत करेंगे। वज़ीर दाखिला ने कहा है कि पाकिस्तान कोस्ट गार्ड्स की इस्तेदाद कार में इजाफे के लिए उसे जदीद खतूत पर उस्तवार किया जाएगा। गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में भारतीय फ़ौज ने रियासती दहशत गर्दी की बिला इश्तिहार कार्रवाइयों में गुज़श्ता माह 8 कश्मीरियों को शहीद किया। गज़ा पर इसराइल के ताज़ा हमलों में 33 फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं। और अब खबरें तफसील के साथ। मेहनत कशों का आलमी दिन आज उनके हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के अज़्म की तजदीद के साथ मनाया जा रहा है। इस साल दिन का मौजू है मौसमियाती तब्दीली के तनाज़ुर में काम की जगह को महफूज और मज़दूरों की सेहत को यकीनी बनाना। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि हुकूमत मज़दूरों की मेहनत का मुकम्मल तौर पर एतराफ़ करती है और उनकी फ़लाह व बहबूद और खुशहाली यकीनी बनाने के लिए पुरज़्म है। उन्होंने ये बात आज लाहौर में अपनी रिहाइशगाह पर मज़दूरों के आलमी दिन के मौके पर मज़दूरों के एजाज़ में एक तकरीब से खिताब करते हुए कही। मेहनत कशों के आलमी दिन के मौके पर अपने अलग अलग पैगामात में सदर आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मज़दूर तबके की फ़लाह व बहबूद और उनके हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मज़ीद इक़दामात करने के हुकूमती अज़्म का इआदा किया है। अपने पैगाम में सदर आसिफ अली ज़रदारी ने मज़दूरों की तारीखी जदोजहद को ख़िराज तहसीन पेश करते हुए उनके वक़ार को बरकरार रखने के हुकूमती अज़्म का इआदा किया। उन्होंने मालिकान से कहा कि वो मज़दूरों की तनख्वाहों के हवाले से मुनसिफ़ाना तर्ज़ अमल अपनाएं, मेहनत कशों के तहफ़्फ़ुज़ और उनकी सेहत के लिए इक़दामात करें और ख़तरनाक माहौल में काम करने वाले मज़दूरों को ज़रूरी तरबियत और हिफाजती साज़ो सामान मुहैया करें। अपने पैगाम में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अपने हकूक़ के लिए नाकाबिल फ़रामोश जदोजहद करने और जानों की कुर्बानियाँ देने वाले मज़दूरों को शानदार ख़िराज तहसीन पेश किया। उन्होंने कहा कि नेशनल ट्राइपार्टाइट लेबर कॉन्फ्रेंस का जल्द इफ्ताह किया जाएगा, जिसमें मज़दूरों की हिफाजत और सेहत पर खुसूसी तवज्जो मरकूज़ की जाएगी। वज़ीर आज़म ने कहा कि हम बेहतर रिहाइश की सहूलियात, तालीम, इलाज मुआलजे और समाजी तहफ़्फ़ुज़ की सहूलियात की फ़राहमी के ज़रिए अपने मेहनत कशों के काम और रहन सहन की बेहतरी के लिए अपनी कोशिशें जारी रखेंगे। सेनेट के चेयरमैन सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा है कि हुकूमत कौमी तरक्की में मज़दूरों और मेहनत कशों के किरदार का मुकम्मल तौर पर एतराफ़ करती है। मज़दूरों के आलमी दिन के मौके पर अपने पैगाम में उन्होंने मज़दूरों के लिए हालात को बेहतर बनाने, मज़दूरों से मुतल्लिक़ कवानीन के निफाज और उनके हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ पर तवज्जो मरकूज़ करने के लिए हुकूमती कोशिशों पर जोर दिया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार इस्लामी ताउन तंजीम के 15वें सरबराह इजलास में शिरकत के लिए गैम्बिया के शहर बेंजूल पहुँच गए हैं। हवाई अड्डे पर गैम्बिया के वज़ीर पेट्रोलियम और तवानाई नैनी जुवारा ने उनका इस्तकबाल किया। इसहाक़ डार, जो कि वज़ीर ख़ारजा का कलमदान भी रखते हैं, वज़ीर ख़ारजा की कौंसिल के इजलास में भी शिरकत करेंगे और सरबराह इजलास में शरीक रहनुमाओं से मुलाकातें करेंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि पाकिस्तान कोस्ट गार्ड्स एक अहम इदारा है, उसकी फ़ालियत और इस्तेदाद कार में इजाफे के लिए उसे जदीद खतूत पर उस्तवार किया जाएगा। उन्होंने बात आज कराची में पाकिस्तान कोस्ट गार्ड्स के हेडक्वार्टर में एक अहम इजलास की सदारत करते हुए कही। उन्होंने कहा कि साहिलों की पासबानी करने वालों का स्मगलिंग की रोकथाम में अहम तरीन किरदार है। मोहसिन नकवी ने महदूद वसाइल के बावजूद गैर कानूनी तिजारत और स्मगलिंग की रोकथाम के हवाले से पाकिस्तान कोस्ट गार्ड्स के किरदार को भी सराहा। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान इलाकाई इस्तेहकाम के बारे में छठी कॉन्फ्रेंस गुज़श्ता रोज़ नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में शुरू हुई। फ़ौज के शोबे ताल्लुकात आमा के मुताबिक बर्री फ़ौज के सरबराह जनरल सैयद आसिम मुनीर और बरतानवी फ़ौज के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जनरल सर पैट्रिक सेंड्रस ने कॉन्फ्रेंस की इफ्ताही नशस्त से खिताब किया। बरतानवी फ़ौज के नामजद चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जनरल सर रोनाल्ड वॉकर ने भी नशस्त में शिरकत की। पाकिस्तान बरतानिया इस्तेहकाम कॉन्फ्रेंस दोनों ममालिक के दरमियान दिफा और सलामती के हवाले से मज़ाकरात का अहम प्लेटफॉर्म है। कॉन्फ्रेंस के दौरान दोनों मुल्कों के वफूद आलमी और इलाकाई माहौल और कौमी सलामती और इलाकाई अमन इस्तेहकाम पर उसके असरात के बारे में तबादला ख्याल करेंगे। आर्मी चीफ ने बरतानवी चीफ ऑफ जनरल स्टाफ और बरतानिया के नामजद चीफ ऑफ जनरल स्टाफ के साथ अलग अलग मुलाकात भी की।
فریقین نے پیشہ ورانہ دلچسپی کے امور اور دو طرفہ دفاعی تعلقات کو مزید فروغ دینے کے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا۔ آرمی چیف نے دو طرفہ عسکری تعلقات کو فروغ دینے کے حوالے سے جنرل پیٹرک سینڈرز کی خدمات پر ان کا شکریہ ادا کیا۔ حکومت پنجاب نے آج لاہور میں نئے قائم کردہ فیلڈ ہسپتالوں کا افتتاح کیا ہے۔ پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز نے آج لاہور میں افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ فیلڈ ہسپتال تمام ضروری سہولیات سے آراستہ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ فیلڈ ہسپتال دور دراز کے علاقوں تک پہنچ کر خدمات فراہم کریں گے جہاں پر صحت کی سہولیات میسر نہیں ہیں۔ مریم نواز شریف نے اعلان کیا کہ حکومت پنجاب بڑے شہروں کے لیے 200 متحرک کلینک قائم کرنے کی منصوبہ بندی کر رہی ہے۔ انہوں نے اعلان کیا کہ حکومت پنجاب 2 ہفتے کے دوران صوبے کی پہلی فضائی ایمبولینس سروس شروع کرنے جا رہی ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت نے تعلیم سب کے لیے مہم کے تحت اسکولوں میں داخلے کی تاریخ میں اس ماہ کی 15 تاریخ تک توسیع کر دی ہے۔ شعبہ ابتدائی اور ثانوی تعلیم کے مطابق حکومت نے اسکول نہ جانے والے 10 لاکھ بچوں کو سرکاری اسکولوں میں داخل کرنے کا ہدف مقرر کیا ہے۔ حکومت داخلہ مہم میں تیزی کے ذریعے صوبے میں شرح خواندگی کو بہتر بنانے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ افغان شہریوں سمیت ملک میں غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کی ان کے وطن واپسی جاری ہے۔ اب تک 5,56,548 افغان شہری اپنے وطن واپس جا چکے ہیں۔ پاک فوج محکمہ شاہراہت اور ریسکیو 1122 مری کے علاقے الیوٹ میں سڑک سے رکاوٹ ہٹانے کا کام مستعدی سے انجام دے رہے ہیں۔ ایک بڑی چٹان گرنے کی وجہ سے سڑک بند ہو گئی تھی جس سے علاقے میں جانی اور مالی نقصان ہو سکتا تھا۔ گزشتہ رات پاک فوج نے کلیئرنس آپریشن شروع کر کے مری کوہلا روڈ کو یک طرفہ ٹریفک کے لیے کھول دیا تھا جبکہ چٹان کو توڑنے کے لیے کام جاری ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی فوج نے ریاستی دہشت گردی کی بلا اختیار کارروائیوں میں گزشتہ ماہ کے دوران 8 کشمیریوں کو شہید کیا۔ کشمیر میڈیا سروس کے شعبہ تحقیق کی جانب سے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق ان میں سے 5 شہداء کو بھارتی فوجی اہلکاروں نے علاقے میں جاری مقابلوں اور حراست کے دوران شہید کیا۔ غزہ پر اسرائیلی حملوں میں 33 فلسطینی شہید اور 57 زخمی ہو گئے ہیں۔ غزہ پر 7 اکتوبر سے جاری اسرائیلی جارحیت کے نتیجے میں کم از کم 34,568 فلسطینی شہید اور 77,000 سے زائد زخمی ہوئے ہیں۔ عالمی ادارہ صحت کے ڈائریکٹر جنرل ٹیڈرس ایدھنوم گیبریزس نے جنوبی غزہ کے شہر رفح پر اسرائیل کے ممکنہ زمینی حملے پر سخت تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر اپنے ایک پیغام میں انہوں نے کہا ہے کہ رفح پر بھرپور حملہ انسانی تباہی کا باعث ہوگا اور تمام فریقوں کو جنگ بندی اور دیرپا امن کے لیے کام کرنا ہوگا۔ امریکہ میں پولیس نے کولمبیا یونیورسٹی کیمپس سے فلسطین کے حامی درجنوں مظاہرین گرفتار کر لیے ہیں۔ کئی امریکی کالجوں اور یونیورسٹیوں میں طلباء کے مظاہرے ہو رہے ہیں جن میں طلباء یونیورسٹیوں سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ وہ جنگ میں اسرائیل کو معاونت فراہم کرنے والی کمپنیوں سے تعلقات منقطع کریں۔ چین کے صوبے گوانگ ڈونگ میں ہائی وے کا حصہ ٹوٹنے کے باعث کم از کم 19 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کی خواتین ٹیموں کے درمیان 5 میچوں کی T20 سیریز کا چوتھا میچ کل کراچی میں کھیلا جائے گا۔ میچ شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ ویسٹ انڈیز کی خواتین ٹیم کو سیریز میں 3-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل ہے۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم خشک اور تیز ہوائیں چلنے کا امکان ہے، تاہم کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں موسم ابر آلود اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد اور لاہور 28 ڈگری سینٹی گریڈ، کراچی 37، پشاور 27، کوئٹہ اور گلگت 20، مظفر آباد 25، مری 17، سری نگر 16، جموں 28 تو لے 10 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ عالمی یوم مزدور آج اس عزم کی تجدید کے ساتھ منایا جا رہا ہے کہ مزدوروں کے حقوق اور ان کی عزت و وقار کا تحفظ کیا جائے گا۔ صدر اور وزیر اعظم نے مزدوروں کے عالمی دن کے موقع پر ملک کی سماجی اور اقتصادی ترقی کے لیے محنت کشوں اور مزدوروں کی انتھک کوششوں پر انہیں خراج تحسین پیش کیا ہے۔ نائب وزیر اعظم گیمبیا میں موجود ہیں جہاں وہ ہفتے سے شروع ہونے والے اسلامی تعاون تنظیم کے 15ویں سربراہ اجلاس میں پاکستانی وفد کی قیادت کریں گے۔ وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ پاکستان کوسٹ گارڈز کی استعداد کار میں اضافے کے لیے اسے جدید خطوط پر استوار کیا جائے گا۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیے کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔